बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। उस रोज़ से सुरिंदर की खातिरों मदारत में कदरे कमी नजर आने लगी। जिस तरह माधवी कुछ झींपने लगी, बंधु मूसी ने इसी किस्से को लेकर शायद एक रोज़ कुछ माहौल किया। सुरिंदर भी अपने आप में नादम हो गया था और देख रहा था कि आजकल बड़ी दीदी की नवाजिशों का लामहदूद ख़जाना गोया कम होता जा रहा है। बहन के प्यार और एहसान की शफकत की पुरसरूर मौजें जिस तरह अब उससे बगलगिर होने के लिए नहीं आती बल्कि दूर से ही लौट जाती हैं। एक रोज़ सुरिंदर ने परमीला से दरियाफ्त किया, मालूम होता है जिस तरह बड़ी दीदी कुछ मुझ पर नाराज़ है। क्या ये दुरुस्त है? जी दुरुस्त है। भला कैसे? आप उस दिन इस तरह घर में क्यों चले गए थे? अंदर नहीं जाना चाहिए था। क्यों? इस तरह कहीं कोई जाता है? दीदी बहुत खफा हैं। सुरिंदर ने किताब बंद करके कहा। इसीलिए एक रोज़ दोपहर को बादल घिरे हुए थे और बड़े ज़ोर से पानी बरस रहा था। बुर्जनाथ 2 दिन से घर में नहीं थे, इलाके में दौरा करने गए थे। माधवी को उस रोज़ कामकाज कुछ नहीं था, हर तरह की फुर्सत थी। परमीला उधम मचा रही थी। माधवी ने उसे खशमीदा होकर कहा, जा अपनी किताब उठा ला, देखूं तुमने क्या पढ़ा है। परमीला कदरे घबरा सी गई। माधवी ने फिर कहा, लाती क्यों नहीं? परमीला ने कहा, विद्या रात को पूछ लेना, अभी खेलने दो। माधवी ने कहा, नहीं अभी ला। तब नहायत अफसुर्दगी से परमीला किताब लेने गई। लाकर बोली, मास्टर साहब आजकल कुछ पढ़ाते लिखाते ही नहीं, अपने आप पढ़ा करते हैं। माधवी ने पुराने सबक पूछने शुरू किए। अव्वल से आखिर तक कई सवाल पूछने पर उसे मालूम हो गया कि मास्टर ने वाकई कुछ पढ़ाया लिखाया नहीं, बल्कि परमीला को पहले जितना आता था वो भी मास्टर के आने के बाद उसने भुला दिया है। माधवी ने झुंझुलाकर बुंदू को बुलाया और उससे कहा, जाकर मास्टर साहब से पूछा कि इतने दिन वो क्या करते रहे हैं। अब तक परमीला को एक लफ्ज़ भी नहीं आया। ये क्या बात है? बुंदू जब वहाँ गई तो सुरिंदर उस वक्त हिसाब का एक पेचीदा सवाल हल करने में महवकार था। बुंदू ने पूछा, मास्टर साहब, बड़ी दीदी कहती हैं कि आपने अभी तक छोटी बिटिया को कुछ भी नहीं पढ़ाया। ये क्या बात है? मास्टर ने गोया कुछ सुना ही नहीं। अब के बार बुंदू ने ऊंची आवाज़ में ललकारा, मास्टर साहब क्या कहती हो? बड़ी दीदी कहती हैं। क्या कहती हैं? छोटी बिटिया को आपने कुछ नहीं पढ़ाया। ये क्या बात है? नीम दिल होकर सुरिंदर ने जवाब दिया, पढ़ाने को तबीयत बिल्कुल नहीं चाहती। बुंदू ने अपने दिल में कहा, वाह वाह क्या खूब। मास्टर ने जो जवाब दिया था वही उसने माधवी से जाकर कह दिया। माधवी को गुस्सा आ गया। उसने नीचे आकर दरवाजे की आड़ में खड़े होकर बुंदू से कहा, आपने छोटी बिटिया को बिल्कुल पढ़ाया ही नहीं। इसका मतलब 2-3 बार बार पूछे जाने पर जवाब मिला, मुझसे नहीं हो सकेगा। माधवी ने सोचा, ये खूब कही। बिंदु ने पूछा, तो फिर आप यहाँ हैं किस लिए? यहाँ ना रहूँ तो जाऊँ कहाँ? तो फिर पढ़ाते क्यों नहीं? अब सुरिंदर को होश आया। ज़रा संभल कर कहा, हाँ क्या कहती हो? बिंदु इतनी देर से जो बात कह रही थी उसने फिर दोहरा दी। सुरिंदर ने कहा, पर मीला तो हर रोज़ पढ़ती है। वो तो पढ़ती है, मगर आप भी कुछ देखते सुनते हैं? नहीं, मुझे देखभाल करने का वक्त नहीं मिलता। तो इस घर में फिर आपके रहने का मतलब क्या है? सुरिंदर खामोशी से सोचने लगा। तो आप पढ़ाएंगे नहीं? नहीं, पढ़ाना मुझे अच्छा नहीं लगता। माधवी ने आड़ से खुद ही कहा, पूछ तो बिंदु, फिर इतने दिनों से झूठ बोलकर यहाँ क्यों रहते हैं? बिंदु ने यही कह सुनकर सुरिंदर का रियाजी के पेचीदा मसाइल का तिलिस्म होशरुबा फिलफोड़ दरम बरहम कर दिया। उसे इसका सख्त रंज भी हुआ। जी हाँ, बड़ी भूल हुई। 4 महीने से लगातार भूल ही होती रही। हाँ बिल्कुल यही मालूम होता है। दरअसल बात यह है कि इस तरफ मेरा कुछ ध्यान नहीं था। दूसरे दिन परमीला पढ़ने नहीं आई। सुरिंदर ने भी उस तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दी। अगले दिन भी वो गैर हाजिर रही। दिन गुजर गया। तीसरे दिन परमीला को आते ना देखकर सुरिंदर ने एक मुलाजिम से कहा, परमीला को बुला ला। वो जवाब लाया, छोटी बिटिया अब आपसे नहीं पढ़ेंगी तो किससे पढ़ेगी? नौकर ने अपनी अकल से काम लेते हुए कहा, नया मास्टर रखा जाएगा। इस वक्त 9 बजे का अमल था। कुछ देर तक गौर फिक्र करके सुरिंदर ने 2-3 किताबें उठाकर बगल में दबा लीं। वो उठकर खड़ा हो गया, ऐनक उठाकर केस में डाली और मेज़ पर रख दी।
और आहिस्ता आहिस्ता चल दिया। उसे जाता देखकर नौकर ने पूछा, मास्टर साहब इस वक्त आप किधर जाते हैं? बड़ी दीदी से कह देना मैं जाता हूँ। तो अब आप आएंगे नहीं? सुरेंद्र ने बिल्कुल सुना ही नहीं। जवाब दिए बगैर वो फाटक से बाहर निकल गया। दोपहर हो गई, 2 बज गए, मगर सुरेंद्र का कोई पता नहीं था। नौकर ने माधवी को खबर दी कि मास्टर साहब चले गए। कहाँ गए ये मुझे भी पता नहीं। 9 बजे के करीब वक्त था। जाते वक्त मुझसे कह गए, बड़ी दीदी से कह देना मैं जाता हूँ। ये क्या, बिना खाना खाए चले गए? माधवी को फिक्र लग गई। खुद सुरेंद्र के कमरे में जाकर देखा, सब सामान बाकायदा रखा हुआ है। मेज़ पर ऐनक तक केस में बंद पड़ी थी। सिर्फ चंद किताबें नहीं थी। शाम हो गई, रात भी हो गई, मगर सुरेंद्र ना आया। दूसरे दिन माधवी ने तो नौकरों से कहा, अगर तुम मास्टर को तलाश करके ले आओ तो 10 रुपये इनाम मिलेगा। इनाम के लालच से नौकर दौड़ धूप करने लगे। शाम के वक्त वापस आकर उन्होंने इत्तला दी, मास्टर साहब का कहीं पता नहीं लगा। परमीला ने रोते रोते कहा, बड़ी दीदी मास्टर साहब क्यों चले गए? माधवी ने उसे पुचकार कर कहा, रोती क्यों है, जा ज़रा बाहर चली जा। आहिस्ता आहिस्ता कई दिन बीत गए। जिस तरह दिन गुजरते जाते थे, माधवी की तशवीश भी उसी कदर बढ़ती जाती थी। बिंदु ने कहा, बड़ी दीदी जाने भी दो, ऐसी ढूंढने की ज़रूरत ही क्या है? इतने बड़े कलकत्ते शहर में क्या दूसरा मास्टर ना मिलेगा? माधवी ने बिगड़ कर कहा, दूर हट यहाँ से। एक आदमी जिसके पास पाई तक नहीं, खाली हाथ चला गया है, और तू कहती है इतना ढूंढने की क्या ज़रूरत है? ये तुमने कैसे जाना कि उनके पास एक पाई तक भी नहीं है? मुझे अच्छी तरह मालूम है। तुझे इन बातों से मतलब, अपना काम देखो। बिंदु चुप हो गई। एक एक करके जब 7 दिन निकल गए और सुरेंद्र वापस ना आया और ना उसका पता मिला, तब माधवी की भूख गायब होने लगी। उसे ख्याल होता था कि सुरेंद्र भूखा प्यासा मारा मारा फिरता होगा। जो शख्स घर में भी चीज़ मांगकर खाना नहीं जानता, वो किसी अजनबी से कैसे मांग सकता है? माधवी को पुख्ता यकीन था कि बाजार से खरीद कर खाने के लिए सुरेंद्र की जेब में एक पैसा भी नहीं है, और भीख मांगकर पेट भर लेने का उसे शऊर नहीं। वो बिल्कुल नादान बच्चे की तरह बेयारो मददगार कहीं सड़क के किनारे नीम जान पड़ा होगा, या किसी दरख्त के साए तले किताबें सर के नीचे रखे लेटा पड़ा होगा। बुर्जनाथ बाबू ने घर पहुंचने पर सुना तो बड़े रंज के साथ माधवी से कहा, ये काम अच्छा नहीं हुआ बेटा। माधवी ने बड़ी मुश्किल से अपने उमड़े हुए आंसुओं को रोका। जो कुछ सुरेंद्र से गुजरी वो भी सुन लीजिए। 3 दिन तो उसने फाका करके और सड़कों की खाक छान कर काट दिए। जेब में पैसा ना होने की हालत में भी नलके का पानी मुफ्त मिल जाता है। भूख ज़्यादा शिद्दत से महसूस होती थी तो वो ओक लगाकर पेट भरकर पानी पी लिया करता था। एक दिन शाम को वो काली घाट की तरफ चला जा रहा था। टांगों में ज़रा भी सकत न थी, तमाम बदन पर आशा तारी था, मगर उसका चलना फिर भी जारी रहा। किसी से उसने सुना था कि वहाँ मुफ्त खाना तकसीम होता है। अव्वल तो यूं ही अंधेरा था, फिर आसमान पर बादल घिराए थे। चुरंगी के मोड़ पर पहुँचते ही वो एक विक्टोरिया गाड़ी की जद में आ गया। इतनी खैरियत हुई कि कोचवान ने होशियारी से काम लिया और नहायत फुर्ती से बागें खींचकर घोड़ों को उन्हीं कदमों पर रोक लिया। सुरेंद्र बच गया, लेकिन उसके सीने और पसलियों में शदीद ज़रबें आईं। वो बेहोश होकर गिर गया और पुलिस के एक सिपाही ने गाड़ी में लाद कर उसे अस्पताल में पहुंचा दिया। 4-5 दिन बेहोशी की हालत में पड़े रहने के बाद 6ठे रोज़ रात को आंख खुलते ही उसके मुंह से पहले लफ्ज़ निकले, बड़ी दीदी। मेडिकल कॉलेज का एक तालिब इल्म उस रात अस्पताल में ड्यूटी पर था। सुरेंद्र को होश आते देखकर करीब आ गया। सुरेंद्र ने उससे पूछा, बड़ी दीदी आई हैं? जवाब मिला, कल सुबह आएंगी बाबू। सुरेंद्र दूसरे दिन ज़रा होश में रहा, मगर दोबारा उसने बड़ी दीदी के बारे में कुछ दरियाफ्त नहीं किया। दिन भर बुखार की तेज़ी में पड़ा तड़पता रहा। शाम होने पर एक आदमी से उसने कहा, क्यों जी, क्या मैं अस्पताल में हूँ? हाँ। क्यों, किस लिए? आप एक गाड़ी के नीचे कुचले गए थे। मेरे बच जाने की उम्मीद है, पूरी उम्मीद है। दूसरे दिन उसी तालिबे इल्म ने, जिससे उसकी पहले बातें हो चुकी थीं, नज़दीक आकर सुरेंद्र से दरियाफ्त किया, यहाँ कोई आपका अपना आदमी है? कोई नहीं। परसों रात आप किसी को पुकार रहे थे, क्या वो यहीं कलकत्ते में रहते हैं? रहती तो ज़रूर हैं, मगर वो यहाँ आ नहीं सकेंगी। क्या आप मेरे घर इतला दे सकते हैं? ज़रूर दे सकते हैं। सुरेंद्र ने घर का पता लिख दिया। उसने दोबारा फिर सवाल दोहराया,
क्या عورتیں بھی یہاں آ سکتی ہیں؟ ہم لوگ پردہ دار عورتوں کے لیے پردہ کر دیتے ہیں۔ آپ اپنی بڑی بہن کا پتہ بتا دیں تو انہیں بھی خبر پہنچائی جا سکتی ہے۔ سریندر نے لمحہ بھر کے لیے رک کر پھر برج بابو کا پتہ بتا دیا۔ طالب علم نے بتایا کہ اس کا اپنا مکان بھی اسی علاقے میں ہے، اس لیے وہ اسی روز اطلاع کر دے گا۔ سریندر خاموش رہا۔ اسے یقین تھا بڑی دیدی کا یہاں آنا ناممکن ہے۔ اس طالب علم نے ہمدردی کے طور پر فوراً برج بابو کے یہاں اطلاع دے دی۔ وہ سن کر سناٹے میں آ گئے اور تشویش آمیز لہجے میں دریافت کیا، بچ تو جائے گا، تسلی رکھیے، زندگی خطرے میں نہیں ہے۔ برج بابو نے اندر جا کر بیٹی سے کہا، مادھوی، مجھے جو اندیشہ تھا آخر وہی ہوا۔ سریندر پھٹن کے نیچے آ کر کچلا گیا۔ اب ہسپتال میں پڑا ہے۔ مادھوی کے جسم میں سناٹے کی لہر دوڑ گئی۔ سنا ہے اس نے ہوش میں آتے ہی بڑی دیدی کہہ کر تمہیں پکارا تھا، اسے دیکھنے چلو گی؟ پھر یکایک ایک دھماکہ ہوا۔ بغل کے کمرے میں پرمیلا نے نہ جانے فرش پر کیا پٹخ دیا تھا۔ آواز سن کر مادھوی اس طرف چلی گئی۔ کچھ دیر بعد واپس آ کر اس نے کہا، تم دیکھ آؤ بابو جی، میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ برج بابو نے رنجیدہ ہو کر ذرا مسکراتے ہوئے کہا، وہ ناسمجھ ہے بیٹی، اس پر غصہ کرنا بیکار ہے۔ مادھوی نے اس کا کچھ جواب نہ دیا، اس لیے برج بابو تنہا ہی سریندر کو دیکھنے چلے گئے۔ سریندر کی ایسی ابتر حالت دیکھ کر انہیں بڑا صدمہ پہنچا۔ بولے، سریندر، تمہارے ماں باپ کو خبر کر دی جائے، تمہاری کیا مرضی ہے؟ انہیں اطلاع مل چکی ہے۔ خیر، کچھ فکر نہیں، گھبرانا نہیں، جلدی اچھے ہو جاؤ گے، بس تمہارے والد پہنچ جائیں، میں فوراً تمہارے گھر پہنچانے کا بندوبست کر دوں گا۔ پھر انہیں اخراجات کا دھیان آیا۔ بولے، بہتر ہو کہ اپنے والد کا پتہ تم مجھے بھی بتا دو۔ میں چاہتا ہوں کہ ایسا انتظام کر دیا جائے جس سے انہیں یہاں جلدی پہنچنے میں کسی قسم کی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن برج بابو کی بات کا مطلب سریندر کی سمجھ میں نہیں آیا۔ اس نے کہا، پتا جی تو آئیں گے ہی، اس میں بھلا انہیں دقت کیا ہوگی؟ برج بابو نے گھر پہنچ کر مادھوی کو سب حال سنایا اور سریندر کو دیکھنے کے لیے بلا ناگا دن میں ایک بار ہسپتال جانے لگ گئے۔ واقعہ یہ ہے کہ انہیں سریندر سے پدرانہ الفت ہو گئی تھی، اس لیے وہ اسے شفقت کی نظروں سے دیکھنے لگے تھے۔ ایک دن ہسپتال سے واپس آ کر انہوں نے مادھوی سے کہا، مادھوی، تیرا قیافہ صحیح نکلا، سریندر کے والد متمول آدمی ہیں۔ مادھوی نے پراشتیاق لہجے میں کہا، آپ کو کیسے معلوم ہوا بابو جی؟ اس کے والد ایک نامور وکیل ہیں، کل رات آ گئے ہیں۔ مادھوی خاموش رہی۔ برج بابو نے کہا، سریندر اپنے گھر سے بھاگ کر آیا ہے۔ کس لیے؟ آج اس کے پتا سے میری باتیں ہوتی رہی ہیں، انہوں نے سب حال سنایا۔ اسی سال الہ آباد یونیورسٹی سے سریندر نے ایم اے کا امتحان پاس کیا ہے۔ ولایت جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، مگر ماں باپ نے اسے اجازت نہ دی۔ وہ ایک انجان سا لڑکا ہے اور خود اعتمادی سے بالکل محروم ہے۔ رائے بابو نے یہ سوچ کر تنہا ولایت جانا اس کے لیے مفید نہیں، اسے ولایت بھیجنے کا حوصلہ نہیں کیا۔ اس بات پر کبیدہ خاطر ہو کر سریندر گھر سے بھاگ آیا۔ اس کے صحت یاب ہونے پر وکیل صاحب اسے گھر لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ مادھوی نے اپنے امڑے ہوئے آنسوؤں کو بمشکل ضبط کیا اور اس آہ کو سینے میں ہی دفن کر لیا جو اس کے ہونٹوں تک آنے کے لیے بے چین تھی۔ اس کی زبان سے صرف اس قدر نکلا، یہی اچھا ہے۔ سریندر بابو کو کلکتے سے گئے ہوئے 6 ماہ گزر چکے ہیں۔ مادھوی نے اس عرصے میں اپنی سہیلی منورما کو ایک ہی خط لکھا تھا، دوسرا خط وہ ابھی تک نہیں لکھ سکی تھی۔ درگا پوجا کے موقع پر منورما میکے آئی اور آتے ہی مادھوی کے گرد ہو گئی۔ بولی، اپنے ان ہنومان مہاراج کے ہمیں ذرا درشن تو کراؤ۔ مادھوی نے اسے ٹال دینے کے لیے ہنس کر کہا، ارے میں ہنومان کہاں سے لاؤں؟ منورما نے مادھوی کی تھوڑی پکڑ کر ہلاتے ہوئے کہا، میں تو اسی لیے دوڑی دوڑی آئی ہوں کہ دیکھوں تیرے ان نازک حنائی قدموں میں رہنے والا وہ تقدیر کا دھنی سکندر تیرا بندر کیسا ہے۔ ارے وہی تیرا پالتو، کس کی بات کرتی ہو؟ منورما نے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لا کر ازراہ مخول کہا، یاد نہیں ہے؟ وہی تو جو بس تیرے سوا کسی سے کچھ واسطہ ہی نہیں رکھتا تھا۔ منورما کی گفتگو کا موضوع کیا ہے یہ مادھوی نے بھانپ لیا تھا۔ جوں منورما کرید پوچھنے لگی، مادھوی کے چہرے کا رنگ آہستہ آہستہ زرد پڑتا گیا۔ تاہم وہ خود کو سنبھال کر بولی، ماسٹر کے لیے پوچھتی ہو کیا؟ وہ تو خود ہی چلے گئے۔ ایسے گداس حنائی تلوے کیا اس کے من نہیں بھائے؟ مادھوی نے منہ پھیر لیا۔
کچھ بولی نہیں۔ منورما نے دلجوئی کرتے ہوئے مادھوی کا منہ پیار سے اپنی طرف پھیر لیا۔ اس نے دیکھا کہ دل لگی کی اس آخری بات سے اس کی سکھی کی آنکھوں میں آنسو چھلک آئے ہیں۔ منورما نے متعجب ہو کر پوچھا، یہ کیا مادھوی؟ زیادہ قابو رکھنا مادھوی کے لیے ممکن نہیں رہا۔ پھر منہ کو آنچل میں چھپا کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ منورما کے تعجب کی حد ہی رہی تھی۔ تلاش کرنے پر بھی اسے ڈھارس دینے کے لیے، دلجوئی کے لیے کوئی نہ مل سکا۔ اس نے کچھ دیر تک مادھوی کو رونے دیا۔ اس کے بعد اس کے منہ سے آنچل ہٹا کر رنجیدگی سے کہا، تم ذرا سی دل لگی میں ہی رونے لگی بہن؟ میں جانتی نہیں تھی کہ اتنی سی ہنسی بھی تم نہیں سہ سکتی۔ مادھوی نے آنکھیں پوچھتے ہوئے کہا، میں ودوا جو ہوں بہن۔ اس کے بعد دونوں خاموش ہو رہی۔ دونوں ہی سہیلیاں دل ہی دل میں آنسو بہا رہی تھی۔ منورما روتی تھی مادھوی کے غم سے، اس کی بیوگی کا الم اپنے من میں برداشت کرتے ہوئے، مگر مادھوی کیوں روتی تھی؟ اس کی اشک باری کا سبب کچھ اور تھا۔ منورما نے یوں ہی سوچے بچارے بغیر ابھی جو مذاق میں یہ کہہ دیا، اسے تیرے سوائے کسی سے واسطہ نہیں تھا۔ یہی ایک بات مادھوی کے دل کو بار بار کرید رہی تھی۔ یہ بات صرف وہی جانتی تھی کہ منورما کی بات میں ذرہ بھر بھی جھوٹ نہیں تھا۔ بہت دیر تک خاموش رہنے کے بعد منورما بولی، مگر کام تو اچھا نہیں ہوا۔ کون سا کام؟ کیا یہ جتانے کی بھی احتیاج ہے بہن؟ میں سمجھ گئی ہوں۔ اتنے عرصے سے، متواتر 6 ماہ سے، مادھوی اپنے سینے کے جس زخم کو پوشیدہ رکھے ہوئے تھی، اسے وہ منورما کی متجسس نگاہوں سے مستور نہ رکھ سکی۔ صبر کا دامن اس کے ہاتھوں سے چھوٹ گیا۔ اشکوں کے سیلاب نے ضبط کے بند کو توڑ دیا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ منورما نے آخر کہا، یہ تو بتا، وہ چلا کیوں گیا؟ خود میں نے چلے جانے کو کہا تھا۔ بہت اچھا کیا، خوب سمجھداری سے کام لیا۔ مادھوی نے دیکھا۔ حقیقت میں منورما کچھ بھی سمجھ نہ سکی۔ اس نے شروع سے لے کر آخر تک تمام سرگزشتیں تیار کر ڈالی اور کہا، لیکن بہن اگر کہیں ماسٹر نہ بچتے تو میں ضرور پاگل ہو جاتی۔ منورما نے اپنے دل میں سوچا، اب پاگل ہونے میں کون سی کسر رہ گئی ہے؟ اس دن منورما جب گھر پہنچی تو نہایت افسردہ دل تھی۔ اسی رات کاغذ قلم دوات لے کر وہ اپنے پتی کو چٹھی لکھنے بیٹھی۔ اس نے لکھا، تم سچ کہتے تھے، عورت ذات کا اعتبار نہیں۔ میں بھی آج تمہارے خیال کی تائید کرتی ہوں۔ مادھوی سے مجھے آج ہی سبق ملا ہے۔ میں اسے بچپن سے جانتی ہوں۔ ہم دونوں ہم جھولیاں ہیں۔ میں اس کی نس نس سے واقف ہوں۔ اسے الزام دینے کو دل نہیں مانتا، اور میں یہ حوصلہ نہیں کر سکتی کہ تمام طبقہ استریوں کو مجرم قرار دوں۔ میں تو ایشور کو ہی قصوروار ٹھہراؤں گی۔ انہوں نے کیوں عورت کے دل کو ایسا نازک بنایا؟ عورت کے انجان دل میں اتنا انس، اس درجہ مامتا اور پیار کیوں بھر دیا؟ کس سنگ دل نے یہ ظالمانہ مشورہ انہیں دیا تھا؟ اس حکیم ازل کے دربار میں میری یہی عاجزانہ استدعا ہے کہ وہ عورت ذات کا دل آہنی بنا دے، پتھر کی طرح بے حس کر دے، اور تمہارے پوتر قدموں میں میری بار بار التجا ہے، ان متبرک چرنوں ہی میں سر رکھ کر مرنے کا اعزاز مجھے نصیب ہو۔ مادھوی کی طرف دیکھ کر دل لرزتا ہے۔ اس نے میرا نقطۂ نگاہ، میرا لازوال اعتقاد پلٹ ڈالا، درہم برہم کر دیا۔ مذاق نہ سمجھنا، سچ ماننا۔ میرا بھی کبھی بہت اعتبار مت کرنا۔ پتی دیو، جلدی آ کر مجھے لے جاؤ۔ جب چٹھی منورما کے پتی کو ملی تو اس نے جواب میں لکھا، جو حسن رکھتا ہے وہ اپنے حسن کی نمائش بھی کرے گا۔ جس کے سینے میں دل ہے اور دل میں پیار کرنے کی صلاحیت، وہ پیار بھی ضرور کرے گا۔ مادھوی لتا ہمیشہ آم کے پیڑ کا سہارا چاہتی ہے، اور یہی فطرت کا منشا ہے۔ اس میں تمہاری ہماری رضامندی یا ناراضی مندی، خوشی یا ناخوشی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تم پر مجھے پورا پورا اعتماد ہے، اور تم پر اعتماد بھی میں خوب کر سکتا ہوں۔ اس کے لیے تم بالکل فکر نہ کرو۔ منورما نے پڑھ کے چٹھی ماتھے سے لگائی اور اپنے معبود کا تصور کر کے قدموں میں پرنام کیا۔ چٹھی کے جواب میں اس نے لکھا، مادھوی کلموہی نے خاندان کے نام کو بٹا لگا دیا۔ بیواؤں جو زیب نہیں وہی اس نے کیا۔ اس نے غیر کو اپنے دل میں جگہ دی ہے۔ چٹھی ملنے پر منورما کا شوہر دل ہی دل میں خوب مسکرایا اور جواب میں منورما کو ذرا چھیڑ سا دیا۔ مادھوی کے کلموہی اور خاندان پر کلنک کا ٹیکا ہونے میں کچھ کلام نہیں۔ بیوہ ہونے کے باوجود اس نے اپنے دل میں یہ کیسی چاہت پیدا کی؟ تم لوگوں کے خفا ہونے کا تو مقام ہی ہے۔ بیوہ ہو کر وہ تم سہاگنوں کے حقوق پر چھاپا مارنے گئی تھی۔ ایسی گستاخی!
تمہارا برا فروختہ اور پرجوش ہونا بالکل بجا ہے اور اس ناسزا کا جرم ناقابل معافی، مگر جب تک میں سلامت ہوں تمہیں تشویش کی چندہ حاجت نہیں ہے۔ روپ اور اس کی پیاس بھی اس نے محسوس نہیں کی، امنگیں اٹھ کر بھی اس کے سکون کو تہو بالا نہیں کر سکیں۔ دل سرد ہو چکا ہے اور اپنے قدموں پر آپ کھڑے ہونا بھی اس نے نہیں سیکھا، مگر کس کے بھروسے پر رہنا چاہیے، کون اس کی پرواہ کرے اور کون اس کی دیکھ بھال کے بخوشی رضامند ہوگا۔ ایسی ہستی اسے ابھی نظر نہیں آئی، اور نظر نہ آنے پر خود ہی اپنا آپ سنبھال لے، ایسی مٹی سے وہ بنا نہیں۔ اتنا فرق ضرور ہے کہ نیم دلی سے کیا ہوا کام اب اسے پسند نہیں آتا۔ ہر کام میں ایک طرح کی کمی اور خامی محسوس ہوتی ہے، تسلی، تشفی اور اطمینان نہیں ہوتا۔ مسز رائے کہتی ہیں کہ سریندر کچھ بدل گیا ہے۔ انہی دنوں اسے ایک دن بہت تیز بخار ہو گیا۔ ماں قریب بیٹھی تھی، تکلیف بہت تھی۔ سریندر کی آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے، وہ بھی ضبط نہ کر سکیں، بے اختیار رو پڑیں۔ انہوں نے سریندر کے آنسو پونچھ دیے اور پیار سے کہا، سریندر بیٹا کیسے ہو؟ سریندر نے بالکل جواب نہ دیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے ان سے ایک پوسٹ کارڈ مانگا اور آڑے ترچھے حروف میں لکھا، بڑی دیدی مجھے بہت سخت بخار ہے، بہت سخت تکلیف ہو رہی ہے۔ یہ خط ڈاک خانے تک بھی پہنچ نہ سکا۔ پلنگ سے فرش پر گر پڑا اور فرش صاف کرتے وقت نوکر نے انار کے چھلکوں، بسکٹ کے ٹکڑوں، انگور کی پٹاری کی روئی اور اسی قسم کے دوسرے کوڑے کرکٹ میں سمیٹ کر اس خط کو باہر پھینک دیا۔ سریندر کے دل کی آرزو اس طرح بیک جنبش خاک میں مل کر، ہوا میں اڑ کر، شبنم میں بھیگ کر، دھوپ میں سوکھ کر، آخر ایک ببول کے درخت میں الجھ کر رہ گئی۔ تھوڑی دیر تک سریندر اس انتظار میں رہا کہ خط کے جواب میں مجسم بڑی دیدی کے درشن ہو جائیں گے۔ اس کے بعد وہ اس کے قلم سے لکھے گئے کاغذ کے ایک پرزے کے لیے مضطرب رہا۔ کئی دن بیت گئے، کچھ بھی نہ آیا، کوئی امید، کوئی تمنا باراور نہ ہوئی۔ رفتہ رفتہ بخار اتر گیا اور صحت مند ہو کر وہ بستر علالت سے اٹھ بیٹھا۔ اب اس کی زندگی کے نئے دور کا آغاز ہوا۔ یہ واقعہ اچانک ہو گیا، مگر تھا بالکل متوقع۔ سریندر کے والد ایک عرصے سے اس واقعے کے وقوع پذیر ہونے کے منتظر تھے۔ سریندر کے نانا بپنا ضلع کے اوسط درجے کے ذمہ دار تھے۔ ان کی ذمہ داری 20-25 گاؤں تک تھی، سالانہ 40-50 ہزار روپے کے قریب ہوگی۔ وہ لاولد تھے، اس لیے قدرتی طور سے خرچ معمولی تھا۔ اس پر ترا یہ کہ وہ ایک بڑے نامی کنجوس تھے۔ اپنی طویل زندگی کے دوران میں انہوں نے معقول رقم پس انداز کر لی تھی۔ موت کے بعد ان کی تمام زمین جائیداد ان کے دوتے سریندر ناتھ کو ملے گی۔ اب وہ واحد وارث ہوگا۔ اس حقیقت کو سریندر کے والد بخوبی جانتے تھے۔ جب کباب اور ایسی تمام لازم ملزوم چیزیں جو دنیا میں پائی جاتی ہیں وہ ہمیشہ ان سب کے لیے مہیا رہتی ہیں، انہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی، منہ سے کچھ نہیں مانگنا پڑتا، سب کچھ خود حاضر ہو جاتا ہے۔ مینیجر مترا داس بابو اس پہلو میں خوب سرگرم رہتے ہیں۔ اخراجات کے لیے رقم دینے میں وہ کبھی جھجک نہیں دکھاتے۔ جلسوں اور دعوتوں کا خرچ دینے میں وہ دریا دل ہیں۔ ان کا ایسا دبدبہ ہے کہ رعایا اس کا سارا خرچ بخوشی برداشت کر لیتی ہے۔ مترا داس بابو کی ایک پائی بھی کسی پر واجب نہیں رہ سکتی۔ آسامیوں کے گھر میں آگ لگوانے میں، لوگوں کے بسے بسائے گھر اجاڑنے میں، ذمہ دار کے دفتر کے بغل میں ایک تنگ و تاریک کوٹھری میں مقروض کسان کو قید کرنے اور پیٹتے پیٹتے ادموا کر دینے میں جتنا حوصلہ اور دلچسپی دکھاتے ہیں، اس کی مثال ملنا مشکل ہے۔ آسامیوں کی چیخ و پکار کبھی کبھی شانتی دیوی کے کانوں تک پہنچ جاتی ہے۔ وہ شوہر کی شکایت بھرے لہجے میں کہتی ہیں، تم اپنی ذمہ داری کی دیکھ بھال اگر خود نہ کرو گے تو ایک دن سب چوپٹ ہو جائے گا۔ سریندر سن کر چونکتا ہے، کہتا ہے، میرا بھی یہی خیال ہے۔ کیا ایسی ہی بات ہے؟ کیا تم یہ سچ کہہ رہی ہو؟ سچ نہیں ہے کیا؟ سارا گاؤں اور تمام علاقہ اتنی لعنت و ملامت کر رہا ہے کہ سنا نہیں جاتا۔ صرف تمہارے کانوں تک یہ باتیں نہیں پہنچتی۔ 24 گھنٹے یار دوستوں کی محفل جمائے بیٹھے رہنے پر سنائی بھی کیسے دے سکتی ہیں؟ ایسے مینیجر کا یہاں کوئی کام نہیں، اسے فوراً جواب دے دو۔ سریندر رنجیدہ ہو کر کہتا، تم ٹھیک کہتی ہو، میں کل سے تمام کام خود دیکھوں گا۔ اس کے بعد چند دن ذمہ داری کے کاروبار کی جانچ پڑتال کی دھوم دھام خوب رہتی ہے۔ مینیجر مترا داس بدحواس ہو جاتے ہیں اور سنجیدگی سے کہتے ہیں، ایسی نرمی سے ذمہ داری بھلا کیسی رہے گی؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سختی سے کام لیے بغیر آپ کی ذمہ داری قائم رہ سکتی ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔
सुरेंद्र फीकी हंसी हंस कर कहता है, गरीब दुखिया लोगों का खून चूस कर जो जिम्मेदारी चलती है, उस जिम्मेदारी से क्या हासिल हसूल? ऐसी खूनख्वार जिम्मेदारी किस मतलब की? तो मुझे छुट्टी दीजिए, मैं चला जाऊं। सुरेंद्र ये बात सुनने के बाद नरम पड़ जाता है और उसके बाद फिर वही रफ्तार, सब काम अज़-सर-नो पहले ढप पर आ जाते हैं। सुरेंद्र दीवान खाने में फिर से यार लोगों की मकारी के दाम में फंस जाता है। बैठक से बाहर देखता तक नहीं है। एक नया फितना बपा हुआ है। हाल ही में जो नया बाग और बारादरी बनवाई गई है, उसमें एक औरत ने कलकत्ते से आकर अड्डा जमा लिया है। नाचने गाने में उसे कमाल हासिल है, नाक नक्श भी बुरी नहीं। ये सब मित्रा दास बाबू ने बंदोबस्त किया है। छता टूटने पर शहद की मक्खियों के झुंड जिस तरह गोल दर गोल एक मकाम से दूसरे मकाम के लिए भाग पड़ते हैं, सुरेंद्र के दीवान खाने से मुंह मोड़कर यार लोगों के झुंड भी बागीचे की तरफ झपट पड़े। फरते मुसरत से अहबाब फूले नहीं समाते। सुरेंद्र को भी वहीं घसीट कर ले गए हैं। 3 दिन से शांति ने शौहर की सूरत नहीं देखी। चौथे दिन सुरेंद्र को आते देखकर वो दरवाजे से पुष्टरो होकर खड़ी हो गई और यूं गोया हुई, इतने दिन कहाँ थे? बाग की बारादरी में। वहाँ ऐसा क्या है जो 3 दिन तक पड़े रहे? सुरेंद्र ने इधर उधर देख कर कहा, वहाँ कुछ भी नहीं, मगर हर बात यूं ही उड़ा देते हो। मैं सब सुन चुकी हूँ। कहते कहते शांति रो पड़ी। मुझसे ऐसी क्या खता हुई जो इस तरह ठुकराते हो? कब? ऐसा तो मैंने कभी, और ठुकराना किसे कहते हैं? हाँ हाँ, ये तो सब ठीक बात है, मगर वही सब लोग। शांति ने गोया सुना ही नहीं। वो और भी फूट फूट कर रोने लगी। बोली, तुम शौहर हो, मेरे देवता हो, मेरी ये दुनिया और मेरी आकबत सभी तुम हो। मैं क्या तुम्हें पहचानती नहीं? मैं जानती हूँ मैं तुम्हारी कुछ भी नहीं। एक दिन भी तुम्हारे दिल पर इक़्तिदार ना पा सकी। मैं अपना दर्द तुमसे कैसे बयान करूँ? तुम नदामत महसूस ना करो, तुम्हें रंज ना हो। यही बात सोचकर मैं अपने मन की कोई बात, अपने सीने का कोई ज़ख्म तुम पर जाहिर नहीं करती। रोती किस लिए हो शांति? क्यों रोती हूँ, क्या बताऊँ? रोती क्यों हूँ? इसे अस्तरयामी कहते हैं। मैं समझती हूँ मुझसे ये मख्फी नहीं। तुम मेरा दिल नहीं तोड़ना चाहते, तुम्हारे दिल को आज़ार है। तुम भी क्या करो, मैं इसी तरह तमाम ज़िंदगी बारे अलम से पिसती रहूँ? हरज नहीं, लेकिन तुम्हें क्या गम है? काश एक बार उसका मुझे इल्म हो जाए। उसके आंसू पहुँच कर और उसे अपने पास खींच कर ढारस बंधाते हुए सुरेंद्र ने शफ़क़त आमेज़ लहजे में कहा, तो फिर तुम क्या करो शांति? इस सवाल का जवाब भला क्या दिया जा सकता था? इसका जवाब कोई था ही नहीं। शांति फिर सिसक सिसक कर रोने लगी। काफ़ी देर बाद उसने कहा, तुम्हारी सेहत भी आजकल कुछ अच्छी नज़र नहीं आती। आज क्या, गुज़िश्ता 5 साल से अच्छी नहीं है। जिस रोज़ कलकत्ते में किले के मैदान में गाड़ी के नीचे कुचला गया था, पुश्त में, छाती में और पसलियों में ज़ख्म और गहरी ज़रबें खाकर 1 महीना अस्पताल में पड़ा रहा था, उसी दिन से मैं सेहतयाब नहीं हुआ। सीने के अंदर वो मीठा मीठा दर्द किसी तरह भी दूर नहीं हुआ। कभी कभी खुद मुझे ये हैरत होने लगती है कि मैं अभी तक ज़िंदा कैसे हूँ। शांति ने उसके सीने पर अपने दोनों हाथ रख दिए और कहा, चलो गांव छोड़कर हम लोग कलकत्ते चले चलें, वहाँ बड़े बड़े लायक डॉक्टर रहते हैं। सुरेंद्र यकायक मसरूर होकर बोला, ठीक है, चलो, वहीं बड़ी दीदी भी हैं। शांति ने कहा, तुम्हारी बड़ी दीदी से मुलाकात की तो मुझे भी बड़ी ख्वाहिश है। उन्हें अपने डेरे पर लाओगे ना? लाऊंगा, क्यों नहीं। ये कहकर सुरेंद्र ने कुछ रुक कर कहा, वो आएंगी, ज़रूर आएंगी। मैं मर रहा हूँ, अगर वो ये सुन लें तो। शांति ने अपनी हथेली से उसका मुंह बंद कर दिया। बोली, तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ, फिर ऐसी बात मुंह से ना निकालना। अभी कुछ देर पहले शांति ने कहा था कि वो उसकी कोई नहीं, मगर सुरेंद्र ने ना समझा, इस पहलू पर गौर करके ना देखा, इधर कुछ इल्तफात ही नहीं किया। जो कुछ वो कह रहा था उसी में उसे सुकून मिल रहा था। अपनी उसी रो में वो कहता गया, तुम खुद जाकर उन्हें बुला लाना शांति, ठीक है ना? शांति ने इस बात में सर हिलाकर मंजूर कर लिया। तुम देख लेना, उनके आने पर मुझे कोई तकलीफ़ नहीं रहेगी, मैं भला चंगा हो जाऊंगा। आंसू गोया शांति की आंखों को चीर कर फूट निकले। अगले दिन शांति ने खादमा की ज़बानी मैनेजर बाबू को कहला भेजा, बाग में जिसको लाकर रखा गया है उसे अभी इसी वक्त अगर भगा ना दिया गया तो उनको मैनेजरी से हाथ धोकर अपने घर का रास्ता लेने की तैयारी कर लेना चाहिए। सुरेंद्र से कहा, खैर, और जो चाहो तुम करो,
لیکن اگر تم نے گھر سے باہر قدم رکھا تو میں سر پٹک پٹک کر جان دے دوں گی۔ سٹپٹا کر سریندر نے کہا، ضرور یوں ہی ہونا چاہیے، مگر وہ سب لوگ… بہت اچھا، ابھی تو مگر اور لیکن کا میں بندوبست بھی کیے دیتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے خادمہ کو پکارا، ڈیوڑی پر جا کر سپاہی سے کہہ دے کہ یہ سب لچے لنگاڑے اب میری دہلیز کے اندر پاؤں نہ رکھنے پائیں۔ مینیجر بابو نے دیکھا کہ معاملہ سخت خراب ہو گیا ہے، فوراً ہی راکشی کو ودا کر دیا۔ یار دوست بھی بھاگنے لگ گئے۔ مینیجر بابو خوب دل لگا کر ذمہ داری کا کام کرنے لگے۔ سریندر کا کلکتے جانا فی الحال ملتوی ہو گیا۔ درد کو بھی آرام تھا اور شانتی بھی اب کلکتے جانے کے لیے اتنی بےتاب نہیں تھی۔ وہ گھر پر ہی پتی کا علاج معالجہ کرانے لگی۔ ایک نامی ڈاکٹر کو کلکتے سے بلا کر دکھایا گیا۔ ڈاکٹر صاحب نے معائنہ کر کے ایک دوا تجویز کر دی اور محتاط رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ مریض کا سینہ نہایت کمزور ہے، ایسی حالت میں جسمانی اور ذہنی محنت مہلک ثابت ہو سکتی ہے۔ مینیجر نے اب نہایت سرگرمی سے ذمہ داری کا کام کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہر طرف یاس و غم کی گھٹائیں چھا گئیں۔ رعایا کی آہ و فغاں کبھی کبھی شانتی تک پہنچ جاتی، مگر صرف ڈاکٹر کی تنبیہ کا خیال کر کے وہ سریندر سے کچھ کہنے کی جرات نہیں کرتی تھی۔ برج بابو کے کنبے میں شوچندر نے اپنے سرگیا پتا کی خالی جگہ پر کی ہے۔ گھر کا مالک اب وہی ہے۔ خانہ داری کا انتظام مادھوی کے ہاتھوں سے نکل کر نئی بہو کے ہاتھوں میں چلا گیا ہے۔ بھائی کے برتاؤ میں وہی محبت اور مروت ہے۔ پھر نہ معلوم اب مادھوی کا یہاں جی نہیں لگتا، دل بہت اچاٹ رہتا ہے۔ گھر کے نوکر چاکر منیم گماشتے اسے آج بھی بڑی دیدی کہتے ہیں، لیکن ان میں سے ہر ایک جانتا ہے کہ تالیوں کا گچھا اب کسی دوسرے کے آنچل میں بندھا رہتا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ شوچندر کی بیوی مادھوی سے لاپرواہی برتتی ہے یا برا سلوک کرتی ہے، مگر اس کے انداز کار سے کوئی نہ کوئی بات نمایاں ہو جاتی ہے، جس سے مادھوی صاف طور پر سمجھ لیتی ہے کہ اب اس نوارد چھوکری کی مرضی اور صلاح کے بغیر پہلے کی مانند اپنی مرضی کے مطابق کوئی کام کرنا اس کے لیے مستحسن نہیں ہے۔ اس وقت باپ کا عہد تھا، اب بھائی کی عملداری ہے۔ تب اور اب میں کچھ نہ کچھ فرق ہونا ہی چاہیے۔ تب اس کا لحاظ تھا، اس کی ہٹ کا زمانہ تھا، لیکن اب اس کا احترام ہونے کے باوجود اس کی ضد نہیں چل سکتی۔ باپ کے لاڈ پیار کے طفیل، تب وہ سیاہ و سفید کی مالک تھی، مگر اب جس طرح کنبے کے دوسرے لوگ ہیں وہ بھی ہے، اس کا بھی ان کی صف میں شمار ہے۔ قارئین راکم الحروف پر یہ الزام لگائیں کہ وہ شوچندر یا اس کی بیوی کو قصوروار ٹھہراتا ہے اور بات کو سیدھی طرح نہ کہہ کر گھما پھرا کر ان کی تصحیح کر رہا ہے، تو یہ ایک زیادتی ہے۔ دنیا کا جو قاعدہ ہے، جو ریت رواج قدیم سے جاری ہے، یہاں پر مجھے محض اس کا اعادہ مقصود ہے۔ مادھوی کے نصیب پھوٹ گئے۔ اپنا کہہ کر جس پر وہ دعویٰ جتلائے ایسا اس کا کوئی نہیں ہے، مگر اس سے دنیا کو غرض، اپنی چیز پر دعویٰ کرنا کوئی کیوں چھوڑ دے؟ اپنا ادنا سے ادنا حق بھی کس لیے چھوڑ دے؟ خاوند کی چیز پر بیوی کا ہر طرح حق ہوتا ہے، یہ کس شخص کو معلوم نہیں؟ تب شوچندر کی شریک زندگی ایسا کیوں نہ خیال کرے؟ شوچندر تو خیر مان لیا مادھوی کا بھائی ہے، مگر اس کی بیوی مادھوی کی کون؟ وہ غیر کے لیے اپنا حق کیوں چھوڑ دے؟ مادھوی کو یہ سب سمجھ لینا چاہیے، اور وہ سمجھتی بھی خوب ہے۔ بھاوج جب نادان بچہ تھی اور برج بابو ابھی زندہ تھے، تب مادھوی کی نظروں میں پرمیلا اور وہ دونوں یکساں تھی، لیکن اب بات بات میں اسے بھاوج کی رائے سے اختلاف ہوتا ہے۔ مادھوی دن کہتی ہے تو وہ رات بتاتی ہے۔ مادھو بچپن سے سخت مزاج اور حساس ہے، ذرا سی بات اسے لگ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب وہ خود سب سے دور رہتی ہے۔ کسی کی بات سہنے سننے کی شروع سے اس میں تاب و طاقت نہیں ہے، اس لیے اب وہ دخل بھی نہیں دیتی۔ جہاں اس کا کچھ زور نہیں ہے، وہاں سر اٹھا کر کھڑے ہونے میں شرمساری کے مارے اس کا سر جھک جاتا ہے۔ دل پر چوٹ لگتی ہے تو خاموشی سے برداشت کر لیتی ہے۔ شوچندر سے گلہ شکایت نہیں کرتی، محبت کی دہائی دینے کی بھی اسے عادت نہیں ہے۔ رشتہ دار اور سگے پن کے بلبوتے پر اپنا حق جتلانا اسے پسند نہیں۔ ایسا حق جتلانے کے تصور سے اسے گھن ہوتی ہے۔ ادنا عورتوں کی طرح بگڑنے سے اسے کیسے نفرت ہے، یہ وہی بہتر جانتی ہے۔ ایک روز مادھوی نے شوچندر کو بلا کر کہا، بھیا میں ذرا سسرال جاؤں گی۔ شوچندر نے متعجب ہو کر کہا، کس لیے بہن؟
وہاں تمہارا کون بیٹھا ہے؟ مادھوی نے کہا، تب سے چھوٹا بھانجا کاشی میں نند کے پاس چلا گیا ہے، اسے ہمراہ لے کر میں گول گرام میں اچھی طرح رہ سکوں گی۔ پنپنا ضلع کے گول گرام نامی گاؤں میں مادھوی کی سسرال تھی۔ شوچندر نے ہلکی ہنسی ہنس کر کہا، یہ نہیں ہو سکتا، وہاں تمہیں بہت تکلیف ہوگی۔ تکلیف کس بات کی ہے، مکان تو اسی طرح کھڑا ہے، 10-5 بیگھے زمین بھی اپنی ہے، ایک ودوا کی گزر کیا اتنے میں نہیں ہو سکتی؟ اس نے جواب دیا، گزر ہونے کا سوال نہیں ہے، روپے پیسے کی فکر کرنے کی تمہیں ضرورت نہیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں وہاں اجاڑ میں اکیلی رہ کر سخت مصیبت کا منہ دیکھو گی۔ کچھ مصیبت نہیں ہوگی، شوچندر نے ذرا سوچ کر کہا، مگر تم یہاں سے جانا کیوں چاہتی ہو؟ ذرا صاف صاف تو بتاؤ، وہیں سب جھگڑا بھی مٹا دیتا ہوں۔ گمان ہوتا ہے کہ شوچندر بیوی سے بہن کے خلاف کچھ سن چکا ہے اور اسی کی بنا پر اس نے یہ بات کہی ہے۔ شرم و ندامت کے مارے مادھوی کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے کہا، بھیا تم ایسا خیال کر سکتے ہو کہ میں لڑ جھگڑ کر تمہارے گھر سے جاؤں گی؟ شوچندر شرمندہ ہو گیا۔ اس نے فوراً بات ٹالنے کی غرض سے کہا، نہیں نہیں، میرا ہرگز یہ مطلب نہیں، مجھے ایسا خیال کبھی نہیں ہو سکتا۔ بہن، میرے کہنے کا مدعا تو یہ ہے کہ یہ گھر تو ہمیشہ ہی تمہارا ہے، پھر تم کیوں جانا چاہتی ہو؟ دونوں کو برج بابو کی یاد آ گئی اور دونوں کی آنکھیں ڈبڈبائیں۔ آنکھیں پوچھتے ہوئے مادھوی نے کہا، میں کیا ہمیشہ کے لیے جاتی ہوں؟ پھر آ جاؤں گی، تمہارے لڑکے کا جینیوں جب ہوگا تب مجھے لے آنا، اس وقت مجھے چلے جانے دو، وہ موقع تو کہیں 8-10 برس کے بعد آئے گا، زندہ رہی تو ضرور آؤں گی۔ مادھوی کسی بھی حالت میں رہنے پر رضامند نہ ہوئی اور سفر کی تیاری میں مصروف ہو گئی۔ اس نے کم سن بہو کو تمام گھر گرہستی سونپ دی، سب کام کاج سمجھا دیا اور نوکروں چاکروں کو آشیرواد دی۔ جس دن جانے کی ساعت تھی، شوچندر نے آنکھیں پرنم کر کے بہن کے سامنے کھڑے ہو کر کہا، مادھوی، تیرے بھیا نے تو کبھی تجھے کچھ نہیں کہا؟ مادھوی نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو دادا؟ شوچندر نے کہا، نہیں، میرا مطلب صرف اتنا ہے کہ اگر کسی بری ساعت میں کسی روز میری زبان میں بھول سے بے خبری میں کچھ نہیں بھیا، تم نے کبھی کچھ نہیں کہا، سچ کہہ رہی ہو؟ سچ کہہ رہی ہوں۔ تو پھر جاؤ، تمہیں اپنے گھر جانے سے میں نہیں روکوں گا، جاؤ، تمہاری خوشی، وہیں رہو، لیکن اپنی خیر خبر دینا مت بھولنا۔ مادھوی پہلے کاشی گئی، وہاں سے اپنے شوہر کے بھانجے کو ساتھ لے لیا اور اس کا ہاتھ پکڑے گول گرام آئی۔ 7 برس کے بعد آج اس نے پہلی بار سسرال کے دہلیز کے اندر پاؤں رکھا۔ گول گرام کے چپڑ جی محاشے پر گویا مصیبت کا بھاری بھرکم پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ ان کی جوگندر کے باپ سے گہری دوستی تھی۔ اپنی زندگی کے آخری دنوں میں جوگندر اپنی کئی بیگھے زمین ان کے سپرد کر گیا تھا۔ ان کی زندگی میں بھی یہی اس زمین کی کاشت کرواتے تھے اور اس کے منتظم بھی تھے۔ جوگندر اس زمین کی طرف سے بالکل بے نیاز تھا۔ اس کے والد کے پاس روپیہ کافی تھا، چنانچہ اسے باپ سے ترکے میں ملی اس زمین کی چندہ پرواہ نہیں تھی اور نہ اس کے متعلق اسے زیادہ واقفیت تھی۔ جوگندر کے فوت ہو جانے پر چٹر جی مہاراج اس طرف سے بے فکر ہو کر اطمینان سے تمام رقبے کی پیداوار کا منافع ذاتی مصرف میں لانے لگے۔ اب اتنی مدت کے بعد اچانک درمیان میں کود کر مادھوی ان سے یہ مال غنیمت نہایت بے دردی سے چھین لینا چاہتی ہے۔ چٹر جی مہاراج نے اسے مادھوی کی سراسر زیادتی قرار دیا۔ انہیں صاف معلوم ہو گیا کہ مادھوی نے بغض اور کینے سے مجبور ہو کر یہ فتنہ دانستہ کھڑا کیا ہے۔ مادھوی کے گھر پر جا کر سخت جھنجھلا کر وہ بولے، سنتی ہو بہو، تمہاری جو 2 بیگھے وہ زمین پڑی ہے اس پر 10 سال کا لگان ابھی واجب ہے، معسود کل 100 روپے ہو گئے ہیں، یہ رقم ادا نہ کی گئی تو زمین نیلام ہو جائے گی، سمجھی؟ مادھوی نے اپنے بھانجے سنتوش کمار سے کہلا دیا، روپوں کی کچھ چنتا نہیں۔ اس نے لڑکے کے ہاتھ 100 روپے اسی دم چٹر جی کے پاس بھیج دیے اور یہ رقم چٹر جی کے پاس ہی محفوظ رہی۔ مادھوی اتنی آسانی سے چھوڑ دینے والی عورت نہیں تھی۔ اس نے سنتوش کو بھیج کر پوچھا، صرف اسی 2 بیگھے زمین پر تو سسر گزارا نہیں کرتے تھے، اس کے علاوہ جو زمین ہے وہ کس کے قبضے میں ہے؟ یہ بات سن کر چٹر جی آگ بگولا ہو گئے، فوراً مادھوی کے گھر پہنچے۔ وہ سب زمین تو بک گئی، کچھ تھوڑی سی ساجھے میں جوتی بوئی جاتی ہے، 8-10 سال کی ذمہ دار کی مالگزاری نہ چکائی جائے گی تو زمین کیسے باقی پڑی رہے گی؟ مادھوی نے کہا، کیا زمین کی پیداوار نہیں آتی جو مالگزاری کے روپے بھی نہیں دیے گئے؟ اور اگر زمین سچ مچ بک گئی ہے تو اسے کس نے خریدا اور کس نے بیچا؟
یہ معلوم ہو جائے تو کچھ چارہ جوئی ہی کی جائے۔ زمین کی فروختگی اور خرید کے کاغذات کہاں ہیں؟ چٹرجی مہاشے نے ان سوالات کے جواب میں کچھ کہا ضرور تھا، لیکن وہ مادھوی کی سمجھ میں بالکل نہیں آیا۔ گول مول اور مبہم فکروں میں بڑبڑا کر وہ نہ جانے کیا کیا کہہ گئے۔ اس کے بعد سر پر چھاتا تان کر، کمر میں رام نامی چادر لپیٹ کر اور ایک کوری دھوتی انگوچھے میں باندھ کر اسی دوپہر کو وہ لالتا گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ لالتا گاؤں میں ذمہ دار سریندر ناتھ کا رہائشی مکان اور ان کے مینیجر متھرا داس بابو کا دفتر ہے۔ 8-10 کوس کا راستہ پیدل طے کر کے چٹرجی متھرا داس بابو کے سامنے پیش ہوئے۔ گڑ گڑا کر کہنے لگے، دعائی ہے بھیا صاحب، جان پڑتا ہے اب مجھ غریب برہمن کو در بدر بھیک مانگ کر اپنا اور اپنے بال بچوں کا پیٹ بھرنا ہوگا۔ اس طرح کئی آدمی متھرا داس بابو کے پاس آتے رہتے ہیں۔ متھرا بابو نے متاثر ہوئے بغیر کہا، ماجرا کیا ہے، صاف صاف کہو۔ چٹرجی نے رونی صورت بنا کر کہا، بھیا برہمن کی رکشا کرو۔ متھرا بابو نے غرا کر کہا، ارے کچھ کہو گے بھی، ہوا کیا ہے؟ ودھوا شیکھر چٹرجی نے مادھوی کے دیے ہوئے وہی 100 روپے کے نوٹ کمر سے کھول کر مینیجر صاحب کے آگے رکھ دیے اور کہا، آپ دھرم اوتار ٹھہرے، آپ رکشا نہ کریں گے تو میں لٹ جاؤں گا۔ سب معاملہ صاف طور پر بیان کرو۔ بات صرف اتنی ہے کہ موزہ گول کے رام تنو سانیال کے بیٹے کی بیوہ اتنے عرصے کے بعد گاؤں میں چلی آئی ہے اور زمین پر اپنا دخل چاہتی ہے۔ متھرا بابو نے مسکرا کر کہا، وہ تمہاری زمین کا دخل لینا چاہتی ہے یا تم اس بیوہ کی ملکیت پر ہاتھ صاف کرنا چاہتے ہو؟ اصلیت کیا ہے؟ تب چٹرجی نے اپنے دونوں ہاتھوں میں جینیوں لپیٹ کر مینیجر کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پورے 10 برس سے اس زمین کا لگان دیتا آ رہا ہوں بھیا۔ زمین سے فصل لیتے ہو، لگان ادا نہ کرو گے؟ دہائی حضور کی۔ مینیجر صاحب معاملے کی تہہ تک پہنچ گئے، بولے، بیوہ کو چکمہ دے کر اس کی زمین ہتھیانا چاہتے ہو؟ چٹرجی چپ سادھے ان کی طرف دیکھتے رہے۔ کتنے بھیگے زمین ہے؟ 25 بھیگے۔ متھرا بابو نے زبانی حساب لگا کر کہا، کم از کم 3000 کی مالیت کی زمین ہے۔ بولو، ذمہ دار کو نذرانے میں کتنی رقم دو گے؟ آپ کا جو حکم ہوگا وہی دوں گا، 300 روپے دوں گا۔ 300 روپے دے کر 3000 کا مال ہڑپ کرنا چاہتے ہو؟ جاؤ رستہ ناپو، یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا۔ برہمن نے اپنی خشک آنکھوں میں آنسو بھر کر کہا، آپ کتنے روپوں کے لیے حکم دیتے ہیں؟ 1000 روپے کا بندوبست کر سکو گے؟ اس کے بعد دیر تک تنہائی میں دونوں صلاح مشورہ کرتے رہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جوگندر کی بیوہ مادھوی پر ذمہ دار کی طرف سے گزشتہ 10 برس کا لگان اور اس کا سود شامل کر کے کلیم 1500 روپے کی نالش کر دی گئی۔ سمن جاری ہوا، مادھوی کے پاس تعمیل کے لیے نہیں پہنچا، یک طرفہ ڈگری ہو گئی۔ 1.5 مہینے کے بعد مادھوی نے سنا کہ بقایا لگان کی وصولی کے لیے ذمہ دار کی طرف سے نہ صرف زمین بلکہ اس کے مکان کی نیلامی کا بھی اشتہار جاری کیا گیا ہے۔ اس کی سب جائیداد کرک کر لی گئی ہے۔ ایک پڑوسن کو بلا کر مادھوی نے اس سے کہا، بہن تمہارا دیش کیا اندھیر نگری ہے؟ پڑوسی نے جواب دیا، ایسی بات تو نہیں ہے، کیوں، کیا ہوا جی؟ مادھوی نے کہا، مجھے تو ایسا ہی نظر آتا ہے، ایک شیطان اچکا فریب دے کر میرا گھر اور کل زمین غصب کر لینا چاہتا ہے، اور تم لوگوں میں سے کسی کے کان پر جو نہیں رینگتی۔ یہ اندھیر نہیں تو کیا ہے؟ پڑوسن نے کہا، ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم لوگوں کی اوقات ہی کتنی ہے؟ جب خود ذمہ دار تمہاری ملکیت اور گھر نیلام کر رہا ہے تو کوئی کیا کر سکتا ہے؟ ہم غریب دکھیا لوگوں کی کیا پیش چلتی ہے؟ مادھوی بولی، خیر یہ بھی مان لیا، مگر میں پوچھتی ہوں، میرا گھر نیلام پر چڑھ گیا اور مجھے اس کی خبر تک نہ ہوئی، یہ کیسا انصاف ہے؟ کون ہے تمہارا ذمہ دار؟ ہمسائن نے تب اس کے سوال کا جواب تفصیل سے دینا شروع کیا۔ ایسا بے رحم اور ستم پیشہ ذمہ دار ہے کہ صفاقی میں اپنی نظیر نہیں رکھتا۔ جو سختیاں اس کے زمانے میں رعایا پر کی جاتی ہیں اور جو اندھیر گردی اس کے زمانے میں بپا ہے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ ایسا پہلے کسی ذمہ دار کے وقت نہیں دیکھا۔ اس پڑوسن نے اور نہ جانے کیا کچھ کہا۔ اب تک لوگوں کی زبانی ذمہ دار کے بارے میں جو کچھ اس نے سنا تھا اور جو کچھ اسے معلوم تھا، بلا کم و کاست اس نے تمام بیان کر دیا۔ مادھوی نے سہم کر پوچھا، اچھا، اگر ذمہ دار سے ملاقات کر کے میں خود تمام ماجرا کہہ دوں تو وہ نہیں سنے گا؟ کیا رائے ہے تمہاری؟ مادھوی کو اپنی فکر زیادہ نہیں تھی، سنتوش کمار کی خاطر ہر ممکن کوشش اور پریشانی اٹھانے کے لیے تیار تھی۔ پڑوسن نے اس معاملے میں کچھ واقفیت بہم پہنچانے سے اس وقت معذوری ظاہر کی۔
मगर वादा कर गई कि कल अपनी बहन के लड़के से कुल हालात दरियाफ्त करके उसे आगाह कर देगा। उस स्त्री का भांजा 2-3 बार लालता गांव जा चुका था। जिम्मेदार के मुतालिक कई बातें उसने सुनी थी और जो कुछ वहाँ उसने अपनी आंखों से देखा था, उसने उनकी तमाम सुनी सुनाई बातों की तस्दीक भी हो गई थी। जब जिम्मेदार के बागीचे वाले मकान में कलकत्ते की तवाइफ मीनाक्षी आकर ठहरी थी, उसने इत्तेफाक से वो भी उन दिनों वहीं था और मीनाक्षी के लालता गांव से भगा दिए जाने का मंजर उसका चश्मदीद वाक़या था। अब उसकी मौसी ने उससे सलाह ली कि राम तनो सान्याल की बेवा बहू जिम्मेदार से मुलाकात का इरादा रखती है, बताओ तुम्हारी क्या राय है। वो हैरान था कि क्या जवाब दे। आखिर अपना चेहरा ज़रा संजीदा बनाकर बोला, उस बेवा की उम्र कितनी है। माधवी, यही होगी बस 20-21 बरस की। और नैन नक्श कैसे हैं। अरे उस ताल्लुका में माधवी के जोड़ की भला कौन है, कैसी बात करता है। उससे मतलब अपनी मौसी की बात का आखिरी हिस्सा अनसुना करके उसने कुछ अजीब तरह का मुंह बनाकर कहा, हाँ इस सूरत में उसका काम हो जाने की बहुत हद तक उम्मीद हो सकती है। यकायक उसने अपना लहजा तब्दील कर लिया और मतानत से कहा, सच पूछो तो नेक सलाह यही है कि उसे आज ही रात चुपचाप नाव में बैठकर अपने बाप के घर खिसक जाने को कह दो। इसी में उसकी खैरियत है। इसका क्या मतलब। अभी जो तुमने कहा है कि इस ताल्लुका में वो अपने रूप का जवाब नहीं रखती, हाँ ठीक है, मगर इसमें हरज ही क्या है। सब हरज इसी में है। एक बार अपने जिम्मेदार बाबू सुरेंद्र राय की नज़रों में पड़कर ये विधवा अपना धर्म फिर किसी तरह नहीं बचा सकती। समझ लिया। बकता क्या है, ये हाल है क्या। उस नौजवान ने मुस्कुराकर कहा, हाँ मौसी, यही हाल है, मगर खामोश रहने पर तो बेचारी विधवा अपनी ज़मीन और जायदाद से हाथ धो बैठेगी। दूसरे दिन पड़ोसन ने अपने भांजे से जो बातें सुनी थीं हरफ बहरफ माधवी से कह दी। सुनकर माधवी पर सन्नाटा छा गया। जिम्मेदार सुरेंद्र राय का नाम और उसके एतवार किरदार के बारे में जो कुछ वो सुन चुकी थी, इंतहाई कोशिश के बावजूद उसे माधवी अपने जहन से उतारने में कामयाब ना हो सकी। वो बैठी सोच रही थी, सुरेंद्र राय, ये सुरेंद्र राय कौन है। नाम तो कुछ शनासा मालूम होता है, मगर ये आदात व इतवार तो ज़रा बराबर मुताबिकत नहीं रखते। ये नाम उसके दिल की एक बेहद कीमती मता है। अब पूरे 5 बरस हो गए वो कुछ भूल चुकी थी, लेकिन आज बहुत दिनों के बाद वही याद अज सरेनो ताज़ा हो गई है। उस रात माधवी आराम की नींद नहीं सो सकी। बड़े खौफनाक ख्वाब देखती रही। बार बार वही भूली बिसरी याद आकर उसके दिल को तड़पा जाती थी और बार बार आंखों से आंसू बह निकलते थे। नादान संतोष कुमार ने उसके मुंह की तरफ देखकर डरते डरते कहा, मामी, मैं माँ के पास जाऊंगा। माधवी खुद यही सोच रही थी। जब यहाँ का दाना पानी ही उठ गया तो सवाए काशीबास के अब कोई चारा नहीं। इसी बच्चे की खातिर उसने ज़िम्मेदार से मिलने का इरादा किया था, मगर अब ये उम्मीद भी नहीं रही थी। हमसाए और पड़ोसी मना करते हैं, अब ख्वाह और कहीं भी चली जाए, अब नई ही चिंता मन को हो गई है। एक नया फितना उठ खड़ा हुआ है और एक बिल्कुल ही नई आफत का सामना हो गया है। ये आफत कोई फालतू और बैरूनी चीज़ नहीं, उसकी अपनी ज़ात की चीज़ है। यह है जवानी और रूप की चर्चा। माधवी ने दिल में कहा, मेरे नसीब ही फूटे हैं। रूप और जवानी का जंजाल क्या अभी तक गले पड़ा ही हुआ है। आज 7 बरस से इन बातों का तो उसे ख्याल ही नहीं। इस तरफ किसी का कभी ध्यान ही नहीं गया। जोगिंदर के मरने पर जब से अपने बाप के घर चली गई थी, सबने उसे बड़ी दीदी, बेटा और माँ कहना शुरू कर दिया था। ऐसे शफकत आमेज़ और अकीदत से लबरेज तखातुब ने और भी कबल अज़ वक्त उसके मन को बूढ़ा, उम्र रसीदा, मुअम्मर कर दिया था। रूप और जोबन बेहकीकत सी चीज़ें हैं। जहाँ उसे बड़ी दीदी की हैसियत में काम करना होता था और माँ की ममता और बाएहतमाम खिदमत की खुले दिल से ज़कात तकसीम करना होती थी, वह क्या कभी रूप और जवानी का ख्याल तक दिल में आ सकता है। अपने जिस हुस्न जमाल को वो फरामोश कर चुकी थी, अब उसकी याद ताज़ा हुई तो फ़िक्र भी दामनगीर हुई और बिलखसूस उसकी जवानी की तरफ इशारा होने पर ख़तरा भी नज़र आया। उसने शर्मसारी की फीकी हंसी हंस कर कहा, यहाँ के लोग अंधे हैं या हैवान। मगर माधवी ने भूल की, क्योंकि सबका दिल उसकी तरह 20-21 की उम्र में बूढ़ा नहीं हो जाता। 3 दिन बाद जब जिम्मेदार का पियादा माधवी के दरवाजे पर आसन जमा कर बैठ गया और गांव वालों को जिम्मेदार सुरेंद्र राय की ताज़ा नेकी की मनादी बुलंद आवाज़ से देने लगा,
तब माधवी जल्दी से संतोष को उंगली से पकड़े पकड़े मुलाजमा के पीछे पीछे घर से निकल खड़ी हुई। घर से करीब ही नदी का घाट था। वहां पहुंचकर वो नाव पर सवार हो गई। उसने मांझी से कहा, सोमरापुर चलना है। माधवी ने सोचा जरा परमीला को भी मिलती चले। गोलग्राम से 15 कोस के फासले पर सोमरापुर में परमीला ब्याही गई थी। गुज़िश्ता 1 बरस से वो अपने ससुराल में है। मुमकिन है परमीला जल्द ही कलकत्ते जाए, मगर उस वक्त वहाँ माधवी कहाँ होगी, इसलिए उसे अभी एक बार मिल लेना माधवी ने मुनासिब समझा। आफताब के रुख मशरिक से सर निकालने के साथ मल्लाहों ने नाव की रस्सी खोल दी। नाव नदी की धार में बह चली। हवा का रुख मुखालिफ समत को था। नाव धीमी रफ्तार से बांसों की जंगल में से होकर खारदार जाड़ झंकार से बचकर सरकंडों के झुरमटों को ठेलती हुई धीरे धीरे बह रही थी। संतोष कुमार की खुशी की इंतहा नहीं थी। वो नाव के छप्पड़ में बैठा हाथ बढ़ाकर आसपास के दरख्तों के पत्ते बड़े शौक से तोड़ने लगा। मलाहों ने कहा, हवा का जोर अगर कम ना हुआ तो कल दोपहर तक नाव सोमरापुर नहीं पहुंच सकेगी। आज माधवी का निर्जल एकादशी का व्रत था, ताहम नाव कहीं किनारे लगाना जरूरी है। रसोई तैयार करके संतोष कुमार को खिलानी होगी। मांझी ने कहा, दसेत पाड़ा के गंज में नाव लगाना बहुत मुफीद होगा, वहाँ हर किस्म का सामान भी मिल जाता है। खादमा ने कहा, यही करो भैया, 10-11 बजे तक लड़के को खाना मिल जाना चाहिए। कारतक का महीना ख़त्म होने के करीब था। गुलाबी जाड़ा होने लगा था। सुरिंदर के मकान के बालाई मंजिल के कमरे में खिड़की से सुबह के सूरज की किरमजी धूप पड़ने पर तमाम कमरा बेहद खुशनुमा मालूम हो रहा था। खिड़की के सामने कई रजिस्टर खोले और दस्तावेज़ों को सामने लिए सुरिंदर एक मेज़ के सामने सर झुकाए बैठा था। वसूल, बाकी रकूम, जमा और खर्च का हिसाब, बंदोबस्त और मुकदमात की फ़ाइलें वो एक एक करके उलट पलट कर देख रहा था। ये छानबीन और पड़ताल एक तरह से ज़रूरी हो गई थी। अलावा बरी उसके लिए ये वक्त काटने का एक ज़रिया भी था। उसके लिए शांति से उसे झगड़ना भी पड़ा था। वो उसे कोई काम करने देना ही नहीं चाहती थी। बड़ी दिक्कत और तवील बहस व तमहीज़ के बाद सुरिंदर उसे कायल करने के काबिल हुआ था कि हरूफ पर सिर्फ नज़र फिराने से किसी तरह सीने का दर्द नहीं बढ़ जाता। मजबूर होकर शांति ने उस दलील के सामने सर खम कर दिया और जहाँ तक उससे बन पड़ता है वो इस काम में शोहर की मदद व अमदाद के लिए मसरूफ़ अमल रहती है। आजकल सुरिंदर पर शांति को मुकम्मल इक़्तिदार हासिल है। वो उसकी कोई भी बात नहीं टालता। वाक़या ये है कि उसने शांति की ख्वाहिश से सरताबी करके उसे रंजूर किया भी नहीं। अगरचे बेशतर अजीं चंद बदकमाश और गर्ज के बंदे मिलकर शांति की परेशानी का बायस बन गए थे। आजकल शांति के नातक हुक्म की रूह से सुरिंदर का दीवान खाने में जाना भी मना है। उसने दिलो जान से डॉक्टर की हिदायत और मशवरे पर सुरिंदर से अमल कराने की ठानी है। इस वक्त वो सुरिंदर के पास बैठी सुर्ख फीते से कागजात के पलंदे बांध बांध कर रखती जा रही थी। सुरिंदर ने एक दस्तावेज से निगाह उठाकर पुकारा, शांति। शांति अभी अभी उठकर कहीं बाहर गई थी। थोड़ी देर बाद आकर उसने पूछा, मुझे बुलाया था? सुरिंदर ने सर उठाकर कहा, हाँ, मैं ज़रा बाहर दफ्तर तक जाना चाहता हूँ। मुझे बताओ जो चाहिए, मैं मंगाए देती हूँ। यूँ ही ज़रा मैनेजर साहब से एक बात करना चाहता हूँ। मैं उन्हें यही बुला लूँ, तुम क्यों जाते हो? और इस वक्त ऐसा कौन सा काम है? यही कहना है अब की नए महीने की यकम से उन्हें छुट्टी है। मुझे उनकी खिदमत की मज़ीद ज़रूरत नहीं। शांति को सुनकर ताज्जुब तो बहुत काफ़ी हुआ, मगर खुशी भी कुछ कम ना हुई। उसने मुतमईन होकर पूछा, मैनेजर बाबू का कसूर ही क्या है? उसका कसूर क्या है ये मुझे खुद वाज़ेह तौर पर मालूम नहीं, लेकिन अब वो हद से बढ़ता जा रहा है। शांति को अदालत का हुक्मनामा और मुतल्लका कागजात दिखलाकर उसने कहा, गोलग्राम की एक बेकस बेवा का घर बार ज़मीन सब कुछ नीलाम करवाकर खुद ही दूसरे नाम से ख़रीद लिया है। मेरी राय तक नहीं ली गई। शांति ने अफसरदा होकर कहा, हाय बेचारी बेवा पर इतना जुल्म, बहुत बुरा किया, लेकिन नीलामी की वजह क्या लिखी है? उसके ज़िम्मे 10 बरस का लगान वाजिब था। सूद और असल शामिल करके 1500 रुपये की नालिश की गई है। बेवा पर रुपया वाजिब होने की बात सुनकर शांति का गुस्सा और मित्रा दास के खिलाफ उसका जज्बा कुछ कमज़ोर पड़ गया। उसने बड़ी तमानियत के साथ मुस्कुरा कर कहा, तो इसमें मैनेजर की क्या ख़ता?
इतनी रकम वो छोड़ भी तो नहीं सकते थे। सुरेंद्र नाथ मगमूम होकर दिल ही दिल में कुछ सोचने लगा। शांति ने जवाब तलब आंखों से उसकी तरफ देखा और हरीसाना लहजे में दरियाफ्त किया, तुम क्या इतने रुपए सबके सब छोड़ देना चाहते हो? छोड़ दोगे? छोड़ ना दूंगा तो क्या करूँगा? गरीब और लाचार बेवा का घर बार हड़प करके उसे क्या घर से निकाल दूँ? यही है तुम्हारी राय? जोशो गज़ब की हालत में सुरिंदर की ज़ुबान से निकले हुए तंज़िया अल्फाज सीधे शांति के दिल में पैवस्त हो गए। उसका दिल तड़प उठा और सर नदामत से झुक गया। मुतासिफ कना होकर उसने कहा, नहीं, हरगिज़ नहीं, मैं उस बेवा को घर से निकालने का मशवरा कभी नहीं दे सकती, और अगर तुम अपनी दौलत लुटाने लगो तो मैं तुम्हारा हाथ पकड़ने वाली कौन होती हूँ? सुरिंदर ने अब ज़रा मुस्कुरा कर कहा, ये बात नहीं है शांति, मेरे रुपए क्या तुमसे कुछ अलग हैं? मेरा तुमसे क्या कुछ जुदा है? एक बात तो बताओ, जब मैं नहीं रहूँगा तब तुम ये क्या कहते हो? खामोश रहो, घबराओ मत, मैं सिर्फ ये बात जानना चाहता हूँ, वो काम तुम करोगी जिसे मैं पसंद करता हूँ? बोलो। शांति रोने लगी, उसे खदशा था सुरिंदर की तबीयत नासाज हो गई है। उसने कहा, तुम भला इस किस्म की बातें क्यों करते हो? अच्छी लगती है इसलिए। शांति, मेरा अरमान, मेरी तमन्ना क्या है? नहीं सुनोगी? शांति ने सर हिलाकर रजामंदी जाहिर की। थोड़ी देर रुककर सुरिंदर ने कहना शुरू किया, मेरी बड़ी दीदी का नाम। शांति आंसू पोंछ रही थी। उसने आंखों से आंचल हटाकर सुरिंदर की तरफ देखा। दस्तावेज दिखाकर उसने कहा, ये देखो, बड़ी दीदी का नाम। कहाँ है? देखो, लिखा है माधवी देवी। उन्हीं का घर और ज़मीन कुर्क कराई गई है। चशम जदन में शांति ने सब राज समझ लिया। बोली, इसलिए वो जायदाद वापस देना चाहते हो? सुरिंदर ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, यही बात है। उनका घर और ज़मीन सब उन्हें वापस कर दूंगा, सब कुछ, पाई पाई। माधवी के जिक्र से शांति ने कुछ सदमा सा महसूस किया। क्या मालूम कब से उसके दिल की पहनाइयों में माधवी से रकाबत का एक बीज और मुबहिम सा एक जज्बा गैर शऊरी तौर पर मौजूद था। शांति ने कहा, गालबन ये तुम्हारी बड़ी दीदी नहीं है, सिर्फ माधवी नाम है। महज नाम से कैसे? तो क्या बड़ी दीदी के नाम का इतना भी पास ना करूं? ज़रूर करो, मगर उन्हें तो खबर नहीं होगी। उन्हें इसकी खबर नहीं होगी, यह दुरुस्त है, मगर मैं एहतराम क्यों ना करूं? मैं इस नाम की बेकदरी कैसे कर सकता हूँ? नाम पर जाओ तो यही नाम ना मालूम कितनी औरतों का होगा। तुम दुर्गा जी से नाम लिखकर अपना पाँव ऊपर रख सकती हो। तुम दुर्गा जी का नाम लिखकर अपना पाँव ऊपर रख सकती हो। राम राम, देवी देवताओं के मुतालिक ऐसी बात। सुरिंदर मुस्कुराया, बोला, खैर यूँ न सही, देवी देवताओं का नाम रहने दो, मैं तुमको 5,000 रुपये दूंगा अगर एक काम कर दो। शांति ने खुशबाश होकर कहा, क्या काम है वो? दीवार पर सुरिंदर की तस्वीर लटक रही थी। उसकी तरफ इशारा करके उसने कहा, इस तस्वीर को तुम अगर क्या 4 ब्राह्मणों के कंधों पर उठवाकर नदी के किनारे जला दो। बिल्कुल करीब ही बिजली की आग गिरने से जिस तरह इंसान के जिस्म का तमाम खून चशम जदन में खुश्क होकर जम जाता है और चेहरा मार्गजीदा की तरह स्याह पड़ जाता है, यकायक वही कैफियत शांति की हो गई। कुछ देर बाद संभल कर उसने एक रहम तलब निगाह से सुरिंदर की तरफ देखा और चुपचाप नीचे उतर गई। शांति ने पुरोहित बुलाकर प्रायश्चित किया और अपना गुनाह बख्शवाया। मन्नतें मान कर उसने अहद कर लिया कि उन बड़ी दीदी के बारे में ख्वाह कुछ हो जाए, आइंदा वो कोई लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से नहीं निकालेगी। अपने कमरे के कवाड़ बंद करके वो बहुत काफ़ी देर तक आंसू बहाती रही। आज तक उसे ऐसी तलख और बेरहमी से बात किसी ने नहीं की थी। सुरिंदर बाबू थोड़ी देर तक हो तो खामोश बैठा रहा, फिर उठा और बाहर निकल गया। दफ्तर में मैनेजर से सामना हुआ। छूटते ही सुरिंदर ने सवाल किया, गोलग्राम में किसकी जायदाद कुर्क हुई है? रामतनु सान्याल की बेवा बहू की। किस लिए कुर्क हुई है? 10 साल से मालियाना वसूल नहीं हुआ था। कहाँ है, दिखाइए, लाइए ज़रा देखूं। मित्रा बाबू मालिक के शकामेज लहजे से चकरा उठा, मगर फ़ौरन संभल कर जवाब दिया, तमाम खाते और मुतलका कागजात पंबा में हैं, वहाँ से लाए नहीं गए। फ़ौरन सब कागजात लाने के लिए आदमी रवाना करो। उस बदबख्त के लिए तुमने सर छुपाने की जगह बाकी रखी है या वो भी नहीं? शायद उसकी कोई जगह गांव में बाकी नहीं बच सकी। वो कहाँ रहेगी? ज़रा जुर्रत से काम लेकर मैनेजर ने कहा, जगह क्यों नहीं है? अब तक वो जहाँ रहती थी वहीं जाकर रहेगी। अब तक वो कहाँ रहती थी? कलकत्ते में, अपने बाप के घर। बाप का नाम? बुर्जनाथ लाहड़ी।
और बेवा का नाम माधवी देवी। दीवार का सहारा लेकर सुरेंद्र नाथ वहीं बैठ गए। मालिक के बिगड़े तेवर देखकर मैनेजर घबरा गया। क्या हुआ? क्या बात है? आपकी तबीयत कैसी है? सुरेंद्र ने उसके सवालात का जवाब नहीं दिया और फौरन नौकर को पुकार कर कहा, साइज से फौरन एक अच्छे से घोड़े की जीन कसकर तैयार करने को कह दे। और फिर उसी से सवाल किया, यहाँ से गोलग्राम कितनी दूर है? इसी वक्त वहाँ जाना चाहता हूँ। यही 10 कोस के फासले पर है मालिक। सुरेंद्र ने घड़ी देखकर कहा, अभी 9 बजे हैं, 11 बजे तक तो ज़रूर पहुँच जाऊँगा। घोड़ा आया। सुरेंद्र ने सवार होकर पूछा, मुझे किस तरफ जाना होगा? पहले शुमाल की तरफ जाकर फिर आगे मगरिब की तरफ सीधा रास्ता गया चला है। सुरेंद्र ने एड़ लगाई। घोड़ा सरपट भाग निकला। शांति ने जब सुना तो वो बेहाल हो गई। मंदिर में जाकर ठाकुर जी के सामने इतना सर पटक दिया कि खून निकल आया और वो बार बार कहने लगी, ठाकुर महाराज, नारायण जी, तुम्हारी ऐसी भी मर्जी थी, तुम्हें यही मंजूर था। मेरे दिल के देवता क्या लौट आएंगे? क्या उनके दर्शन मैं फिर पा सकूंगी? जिधर सुरेंद्र गया था उस समत घोड़ों पर सवार 2 सिपाही भी उसके पीछे तेजी से रवाना हो गए। उन्हें खिड़की से जाते देखकर कदरे शांति की ढारस बंधी। वो आंसू बहाती हुई बार बार कहने लगी, मैया दुर्गा, भवानी, मैं तुम्हें 2 भैंसे चढ़ाऊंगी, अपनी छाती का खून चढ़ाऊंगी। जितना चाहो दुर्गा माता, जितना भी चाहो, जब तक तुम्हारी सेरी ना हो, प्यास ना बुझे, तब तक जितना चाहोगी खून मैं तुम्हें पिलाऊंगी। मन की मुराद पूरी करना। गांव अब 2 कोस था। घोड़े के मुंह से झाग बहकर सुमो तक जा पहुंचा था। सर पर गर्मियों का सूरज खौफनाक अंदाज में आतिशबार था। घोड़ा खाक उड़ा था, नाले फांदता, नशेबो फराज को तय करता बर्क रफ्तारी से जा रहा था। मंजिल पर पहुंचने की कोशिश में उसने अपनी जान की बाजी लड़ा दी थी। घोड़े की पुश्त पर ही सुरेंद्र का जी मतलाने लगा। उसे महसूस होने लगा कि उसके सीने की हर एक रग और जिस्म के तमाम बंद खिंचे चले जा रहे हैं। लम्हा भर बाद 2-3 बार थोड़ा थोड़ा खून नथनों से बहकर उसके गुबार आलूद धुले हुए कुर्ते पर गिर पड़ा। अपने सीने पर गिरा हुआ खून उसने हथेली से पोंछ दिया और दोपहर के करीब वो मंजिल पर जा पहुंचा। सड़क के किनारे एक दुकानदार से उसने दरियाफ्त किया। गोलग्राम यही है? दुकानदार ने जवाब दिया। जी हाँ, यही है। रामतनु सान्याल का घर किस तरफ है? इधर, इस तरफ जाइए। उंगली से जिस तरफ उसने इशारा किया, सुरेंद्र ने उसी तरफ घोड़ा बढ़ा दिया। घोड़ा सान्याल बाबू के घर पर पहुंचकर बैठक के सामने रुक गया। दरवाजे पर एक सिपाही बैठा था। मालिक को अचानक और ऐसे वक्त आते देखकर घबराकर जल्दी से उठकर उसने सलाम किया। घर के अंदर कौन है? जी कोई नहीं। कोई नहीं? जो स्त्री रहती थी वो कहाँ गई? वो तो सुबह ही नाव पर बैठकर कहीं चली गई हैं। कहाँ? किस तरफ? किस रास्ते से? उधर जुनूब की तरफ नाव गई है उनकी मालिक। नदी के किनारे पर रास्ता है, घोड़ा दौड़ाया जा सकता है। क्या इतनी गुंजाइश है? ठीक नहीं कह सकता, शायद नहीं है। सुरेंद्र बाबू ने फिर घोड़ा बढ़ा दिया। तकरीबन 2 कोस जाने के बाद आगे रास्ता दिखाई नहीं दिया। घोड़े पर आगे जाना नामुमकिन हो गया। वहीं घोड़ा छोड़कर सुरेंद्र आगे बढ़ा। एक बार ऊपर निगाह डाली तो देखा कुर्ते पर कई कतरे खून के जम गए हैं और अभी होंठों से भी लहू बह रहा है। नदी के किनारे जाकर उसने चुल्लू भर पानी पिया, मुंह धोया, उसके बाद पूरे जोर से दौड़ने लगा। उस वक्त पाँव में जूता भी नहीं था। सारा बदन कीचड़ और धूल में लथपथ था और जा बजा लहू के धब्बे नजर आ रहे थे। सीने पर तो गोया किसी ने खून की पिचकारी भर कर मार दी हो। दिन गरूब हो जाने का था। बदन में जरा सकत नहीं रही थी। पाँव अब नहीं उठते। गोया इस बार आराम करने की फुर्सत मिलने पर हमेशा के लिए आराम करने की ठान ली है। बिस्तरे मरग पर जिंदगी के आखिरी और दायमी आराम की उम्मीद से बेखुद होकर वो एक ही रफ्तार से भागा चला जा रहा है। जिस्म से जिंदगी की आखिरी रमक गिरने के बाद अबदी सेज पर उसे आराम से इस्तराहत पजीर होना है और फिर कभी बेदार नहीं होना। नदी के उस मोड़ पर वो एक नाव ही तो है। लटके हुए कलमी साग के झुरमट में से राह बनाती हुई आगे बढ़ने के लिए रास्ता साफ करती जा रही है वो। हाँ, वही नाव है। सुरेंद्र ने आवाज़ दी। बड़ी दीदी। हलक सूख गया था, आवाज़ नहीं निकली। कई कतरे खून के निकल पड़े। दोबारा पुकारा, बड़ी दीदी। फिर वही हुआ। खून निकला। साग के झुरमट से रास्ता रुका हुआ था। सुरेंद्र करीब पहुंच गया। आवाज़ दी, बड़ी दीदी।
दिन भर के फाके, जहनी अजियत और जज्बाती खुलफिशार से नीम जान होकर माधवी नाव के अंदर संतोष कुमार को गोद में सुलाए पलके मूंदे पड़ी थी। नागाह बड़ी दीदी की आवाज़ उसने सुनी। ये पुरानी पहचानी हुई आवाज़ में कौन पुकार रहा है? वही आवाज़ तो है। माधवी उठकर बैठ गई। बाहर झांक कर देखा, मास्टर साहब ही तो मालूम होते हैं। सारा जिस्म धूल, खाक और कीचड़ से लथपथ है। मुलाजमा को मुखातिब करके माधवी ने कहा, दमतिया की माँ सुनती हो? मांझी से कह दो जल्दी नाव रोक दे, यहीं पर लगा दे। इस वक्त सुरिंदर में ज़रा सकत नहीं थी। वहीं किनारे पर हाथ पांव फैलाकर लेट गया। मल्लाहों ने उठाकर उसे नाव में लटा दिया। मुंह और आंखों पर पानी के छींटे मारकर होश में लाने की कोशिश की जाने लगी। मल्लाहों में से एक आदमी सुरिंदर को जानता था। उसने कहा, ये तो लालता गांव के ज़िम्मेदार साहब हैं। माधवी ने गर्दन से तलाई हार खोलकर उसके हाथ पर रख दिया और कहा, इसी रात लालता गांव पहुंचा सकते हो? मैं तुमसे हर एक को ऐसा ही एक एक हार नाम दूंगी। बात सुनते ही 3 कड़ियल जवान रस्सा पकड़कर पानी में उतर पड़े। उन्होंने कहा, माँ जी, रात चांदनी है, पो फटने से पहले ही हम ज़रूर पहुंचा देंगे। तारीकी छा जाने के बाद सुरिंदर को होश आया। पलकें खोलकर माधवी के चेहरे की तरफ टिकटिकी बांध कर देखता रहा। उस वक्त माधवी का चेहरा घूंघट में छुपा हुआ नहीं था। पेशानी का सिर्फ एक हिस्सा आंचल से ढका हुआ था। गोद में सुरिंदर का सर रखे वो बैठी थी। थोड़ी देर उसी तरह माधवी का चेहरा देखते रहने के बाद उसने कहा, तुम बड़ी दीदी हो ना? अपनी धोती के आंचल से माधवी सुरिंदर के लबों पर जमा हुआ खून साफ करने के बाद आंखें पोंछने लगी। तुम बड़ी दीदी हो, मैं ही माधवी हूँ। सुरिंदर ने पलके मूंद कर मुबहिम सी आवाज़ में कहा, वही तो है। आह, दुनिया भर के राहत व आराम इस गोद में है। इतने अरसे बाद आज उस राहत और सुकून को सुरिंदर ने तलाश कर लिया। नीम बेहोशी की उस हालत में जिस तरह उसे महसूस हुआ कि बेइंतहा वसी और वीरान समंदरों में जिंदगी का किनारा उसे इस कश्ती में ही मिल गया है। इस वक्त उसके खून आलूद होंठों के गोशों में तबस्सुम की एक रेखा नमूदार हुई। लब हरकत जन हुए। बड़ी दीदी, बड़ा दर्द है। कश्ती बड़ी तेज़ रफ्तारी से नदी के धारे पर बहती चली जा रही थी। चांदनी किरणें कश्ती में झांक झांक कर सुरिंदर के चेहरे पर पड़ रही थी। बंगाल की एक गरमाई रात थी। फूलों की एक अजीब उदासी महक भरी थी। हवा इस महक के बोझ से साकिन और गैर मुतहरक हो गई थी। खादमा एक पुराना पंखा लिए आहिस्ता आहिस्ता सुरिंदर को हवा दे रही थी। सुरिंदर ने धीमी आवाज़ में पूछा, कहाँ जा रही थी तुम? माधवी ने भर्राई हुई आवाज़ में कहा, परमीला की ससुराल। सुरिंदर ने कहा, छी, कहीं नातादारों के घर रहने भी कोई जाता है दीदी? अपनी ख्वाबगाह के कमरे में सुरिंदर बड़ी दीदी की गोद में सर रखे बिस्तरे मरग पर दराज है और उसके दोनों पाँवों को गोद में रखकर शांति उन्हें अपने आंसुओं से धो रही है। पंबा में जितने मशहूर डॉक्टरों, वेद और हकीम हैं वो सब मिलकर एड़ी चोटी का जोर लगा चुके हैं और शिकस्त खाकर बैठ गए हैं। किसी से सुरिंदर का खून बंद नहीं हो सका। 5 बरस का पुराना जख्म खुल गया है जिससे अब लगातार खून निकल रहा है। उस वक्त माधवी के दिल में माजी के एक भूले हुए वाक़े की याद ताज़ा हो गई है। 5 बरस बेशतर एक दिन उसने सुरिंदर को अपने घर से निकाल दिया था। आज 5 बरस बाद सुरिंदर बाबू उसे वापस घर लाने के वास्ते आया है। शाम के बाद चिरागों की ताबनाक रोशनी में सुरिंदर नाथ ने माधवी के चेहरे पर फिर निगाह डाली। पायंती की तरफ शांति बैठी थी, कहीं वो सुन ना ले। इस खौफ से माधवी का सर अपने मुंह पर झुकाकर सुरिंदर नाथ ने कहा, बड़ी दीदी, क्या उस दिन की याद है जब तुमने मुझे अपने घर से निकाल दिया था? आज मैंने बदला ले लिया, तुम्हें भी घर से निकाल दिया। कहो, बदला ले लिया या नहीं? माधवी पर फिलफोर गशी तारी हो गई। उसका सर झुककर सुरिंदर के कंधे पर लटक गया। जब होश आई तो घर में कोहराम मचा हुआ था।